الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. यहाँ पर लिख रहा है प्रोनाउंस की समरी जैसे कि हम जानते हैं ना कि प्रोनाउंस जो अरबिक में होते हैं वो होते हैं मुनफसिल भी और मुत्तसिल भी। मुनफसिल का मतलब होता है डी अटैच्ड प्रोनाउंस। डी अटैच्ड प्रोनाउंस जो ये सब होते हैं: हुआ, ही, हुमा, दे टू, हुम, दे ऑल, हिया, शी, हुमा, दे टू फेमिनाइन फीमेल्स, और हुन्ना दे ऑल फीमेल्स। अंता यू वन मेस्कुलाइन, अंतुमा यू टू मेस्कुलाइन, ठीक है। अंतुम यू ऑल मेल्स, अंते यू वन फीमेल, अंतुमा यू टू फीमेल्स, अंतुन्ना यू ऑल फीमेल्स, अना आई और नहनु वी। खत्म मसला। इन्हें हम बोलते हैं ज़मीर कौन से? ज़मीर मुनफसिल, यानी कि सॉरी, डी अटैच प्रोनाउंस, डी अटैच प्रोनाउंस। अब होते हैं ज़मीर मुत्तसिल भी। क्या होते हैं? ये बोल रहे हैं मरफू की कैटेगरी में, इसको बोलते हैं मरफू ज़मीरा इन सारों को: हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुम, अंतुम, अंती, अंतुम, अंतुना, अना, नहनु। इन्हें बोलते हैं मरफू ज़माइर। क्या बोलते हैं? मरफू ज़माइर। अब मरफू ज़माइर मुत्तसिल भी आ जाते हैं कभी कभी, जो वहाँ पे आ जाते हैं। हुआ है ना, हुआ, हुआ फ़अला, मैंने फ़अला, फिर हुमा फ़अला है ना, जो गर्दाना ने पढ़ी थी लाख बार। हम फ़अलू, उन सब ने किया। हिया फ़अलत, यहाँ पे ता होती है ना मोनस की अलामत, यहाँ ता नहीं होती है मोनस की अलामत। यहाँ ता नहीं होती है फाइल, यहाँ ता होती है मोनस की अलामत। यहाँ को समझ नहीं आएगा बहुत सारों को तो। फिर हुमा फ़अलता, हुन्ना फ़अलन, अंत फ़अलता, अंतुमा फ़अलतुम, ना अंतुम फ़अलतुम, अंति फ़अलती, अंतुमा फ़अलतुमा, अंतुना फ़अलतुना, अना फ़अलतु, नहनु फ़अलना। हो गया मुत्तसिल ज़मीर मरफू के ही, इनके मरफू ही होते हैं। और अब देखिए मुज़ारे का यफ़अलु, फिर यफ़अलान, यफ़अलून, यहाँ छुपा हुआ है, यहाँ पे ना मुस्ततर, जहाँ पे ये ऐसे थी ऐसे नहीं, हो गया मुस्ततर, छुपा हुआ यहाँ प्रोनाउन से। ठीक है। देखिए यफ़अलु यफ़अलान, फिर यफ़अलून, फिर तफ़अलु तफ़अलान, तफ़अलना, सॉरी यफ़अलना, फिर तफ़अलु तफ़अलान, तफ़अलून, फिर तफ़अलीन है ना, तफ़अलान, तफ़अलना, फिर अफ़अलु नफ़अलु है ना, वो यफ़अलु तफ़अलु अफ़अलु नफ़अलु नफ़, यफ़अलु तफ़अलु तफ़अलु अफ़अलु नफ़अलु, अल अफ़आल अर्बआ, फाइव इन पॉकेट्स। तो वहाँ पे मसला होता है कि वहाँ होता है ज़मीर मुस्ततिर, तकदीर हुआ या हिया है ना, या अंत, या अना। उसके बाद देखिए अब है मनसूब ज़माइर। मनसूब ज़माइर, अब मनसूब ज़माइर कैसे आते हैं? मुनफसिल। वो आते हैं ऐसे, है ना, हो, अब लगाना है सामने ईया, ईया, ठीक है। ईया हो, ईया हुमा, ईया हुम, ईया हा, ईया हुमा, ईया हुन्ना। अब बता जाएगा हुआ, अब आ जाएगा हा, सॉरी सॉरी, हुआ के बदले में जाएगा हु, और हिया के बदले में जाएगा हा। वही इया इया हुमा, इया हुमा, इया हुन्ना, इया का, इया कुमा, इया कुम, इया के, इया कुमा, इया कुन्ना। अब नहीं आ जाएगा अंत, अंतुम, अंतुम, अंति, अंतुम, अंतुन, अब आ जाएगा का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना, है ना। वैसे इया का, इया कुमा, इया कुम, इया की, इया कुमा, इया कुमा, इया कुन्ना। फिर इया, फइया फरहबून, बस तुम सिर्फ मुझसे ही डरो, और इयाना, ठीक है। इया मतलब होता है अलोन ना, यू अलोन। नहीं, असली मतलब वो नहीं होता है इसका। इया का नाबुद क्या हो गया? यू अलोन वी वर्शिप, वो इया का नस्ताइन, एंड यू अलोन वी आस्क फॉर हेल्प। अब यहाँ तर्जुमा पता है क्यों बोलते हैं यू अलोन वी वर्शिप, यू अलोन वी आस्क फॉर हेल्प? ये इसलिए नहीं हो जाता क्योंकि यहाँ पे आ जाता है ये मसला, या नहीं। यहाँ होता है और रूल फॉलो, इज़ा कुद्दिमा हक़्क़ु तअख़ीर तुफ़ीदुल हसर। जब वो चीज़ आगे लिया जाता है जिसका हक होता है पीछे लाना, लेकिन इसको लेते हैं आगे, तो उससे आता है माना हसर का, कन्फाइंड मतलब हो जाता है उससे। जो ना ईया का, हम तेरी ही नाबुदु इबादत करते हैं, असल में था ये नाबुदु का क्या था। अब इसका को मैंने सामने से लाया, अब का को सामने लाने से हमें ईया लाना पड़ता है साथ में, इसको ईया का बन जाता है। फिर ये कल पेट हो रहा होगा बहुत ज़्यादा आपको। ईया का मतलब खास होता है क्या? नहीं, ईया का मतलब खास नहीं होता है, बस ईया लिखा जाता है इसके सामने। ईया का मतलब नहीं होता है ऐसे कुछ, बस ये होता है मतलब अपना ये ऐड किया जाता है किसी भी ज़मीर के सामने से, ईया को हम ऐड करते हैं, बस ऐड करते हैं। वरना ईया का शायद मतलब कुछ भी नहीं। मैं देखूंगा, फिर मुझे पूरा इसमें डाउट नहीं है, पता नहीं है, लेकिन मैं देखूंगा ईया का मतलब क्या होता है। वैसे मतलब कुछ नहीं होता है इसका, जितना मुझे पता है। हाँ, प्लीज़ रिपीट, हाँ रिपीट तो करना ही है ज़रूरी। एक मिनट। हाँ, एम्फेसाइज करने के लिए होता है इस्तेमाल ईया, शायद एम्फेसाइज करने के लिए ना, कोई चीज़ ताकीद बयान करने के लिए हम ईया का इस्तेमाल करते हैं। या वो याद है ना सारी जमायत, देखिए, हुआ, हुमा, हुम,
ہیا ہما ہن ہے نا. انت انتما انتم. انتی انتما انتن. انا اور نحنو. پھر ہا ہما ہن. سوری. ہو ہما ہم. ہا ہما ہن. کما کم. کی کما کن. یا اور نا. یہ تو یاد ہی ہو جائیں گے. اب بس لائی اب ایا سامنے. ایا ہو ایا ہما ایا ہم. ایا ہا ایا ہما ایا ہن. ایا کا ایا کما ایا کم. ایا کے ایا کما ایا کن. ایا یا ایا نا. تو یہ ہو گیا ایسے. اور ابھی دکھا رہا ہے وہی. اگر ہم بولیں گے منصوب متصل وہ آتا ہے ایسے. یہ ہو گیا منصوب منفصل ڈی اٹیچڈ. کیونکہ اصلا کیا آتا ہے یہ ہما ہما ہوتا ہے نا اٹیچڈ ہی. لیکن ڈی اٹیچ لانے کے لیے بس ای لانا پڑتا ہے سامنے سے اس کو. جیسے ہم نے یہاں پہ ہٹا دیا یہ کا. لایا ہم نے سامنے. ابھی اکیلا نہیں ہنستا ہے کا نعبدو. نہیں ایا کا نعبدو. اب سمجھ رہے. اگر سمجھ آ گیا تو اچھی بات ہے. ان مانی شارٹ میں ادھر نعبدو کا ہم عبادت کرتے ہیں آپ کی. ابھی آپ کے میں نے سامنے لایا کا. لیکن ای لانا ہے ساتھ میں اس کو نہیں پڑھ پائیں گے ہم کا نعبدو. اب کیونکہ ہم نے اس کو لیا سامنے. اس سے مطلب ہوتا ہے حصر کا مطلب کنفائنڈ ہوتا ہے میننگ. یو الون وی ورشپ و ایاک نستعین اینڈ یو الون وی آسک فار ہیلپ. ٹھیک ہے اس لیے ہوتا ہے ایسا مسئلہ اس کو. مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا ان شاء اللہ. نہیں آ گیا سمجھ بتا سکتے پھر چیٹ میں. نہیں آ گیا سمجھ. باقی پتہ ہی ہے منصوب متصل کیا ہو گیا. اب منصوب لیکن اٹیچڈ وہ آئے گا ایسی ہما ہم یہ سارا پتہ ہی ہے آپ کو سارا کچھ. اور مجرور متصل بھی آتا ہے ایسی کیونکہ جو ضمیر متصل ہوتے ہیں نا ان کو بولتے ہیں منصوب یا مجرور ضمائر. وہ کیا آتے ہیں یا تو منصوب یا تو مجرور ضمائر. اب ان کو بناتے ہیں منفصل بھی اس اعتبار سے کہ ہم یا داخل کریں گے سامنے سے. تو بن جائیں گے ایسے ڈی اٹیچ ڈے. ابھی الگ ہو رہے ورنہ آتا ہے یہ ایسے ہی. نعبدو کا نعبدو ہو. اب یا ہو. ٹھیک ہے. اونلی دا لیٹر ہائی لائٹڈ ان ریڈ ریپرزینٹس دا ضمیر. ٹھیک ہے. پلیز نوٹ اف فردر بریک ڈاؤن از آفن ڈن ایٹ دا ایڈوانس لیولس بٹ اٹس ناٹ شون ہیئر فار بریوٹی. فار ایگزامپل ان تم اونلی تو از ضمیر اینڈ میم از سائن آف پلورل ہے نا. جو ہے تم اصلی میں جو ہے نا وہ فعل فعل فعلو فعل فعلت فعلنا فعلتم فعلتم. وہاں پہ خالی تا ہوتا ہے کیا فائل. اور میم کیا ہوتی ہے اینڈ میم از اے سائن آف پلورل. اور وہاں ہوتی ہے میم جمع کی علامت. وہاں ہوتی ہے میم کیا جمع کی علامت اصلا نہ اصلا. اب بریوٹی کے لیے شاید بریوٹی کیا ہو گیا شاید پریسیشن کے لیے چھوٹا لکھنے کے لیے کوئی چیز. یہ لوگ ان نے یہاں پہ لکھا ہی نہیں. انہوں نے بولا ہے سارے تم کوئی کیا مطلب آسانی کے لیے. فار سمپلسٹی ہاؤ وی کنسیڈر تم ایز ضمیر فار ناؤ. ہم جائیں گے نیچے. ضمیر جہاں ہوگا نا مستتر اس نے وہاں پہ اس نے دیا ایسے یہ والا سمبل. اس نے اتنے اچھے نوٹ بنائے اللہ کی قسم. میرے حساب سے دنیا میں اس سے اچھے نوٹس کہیں نہیں ہے دنیا میں نا پوری دنیا میں اللہ کی قسم. قسم بھی دکھا میرے ساتھ میں. اللہ کی قسم دنیا میں اس سے اچھے نوٹ کہیں نہیں ہے جتنے میں نے دیکھے. ایسے نوٹ ہی کہیں پہ نہیں ہے. اس سے بڑا ہے زاہد نعیم بیچارے نے. اچھا انسان ہے وہ بہت زیادہ. تو میں نے اس سے اچھے نوٹ آج دیکھے نہیں عربی میں. کہنا میں سمجھ گیا ناممکن ناممکن کہیں نہیں ملے گا اس نوٹ. اچھا اس کے بعد المفعول المطلق اس کو بولتے ہیں ایبسلیوٹ آبجیکٹ. دا ایبسلیوٹ آبجیکٹ المفعول المطلق. مطلق بولتے ہیں کوئی چیز ایبسلیوٹ بیان کرنا ہے نا. یہ پڑھتے ہیں اصول فقہ میں مطلق اور مقید کیا ہوتا ہے نا. مقید ہو گیا کوئی چیز جو کنفائنڈ ہوگا. کنفائنڈ نا کنفائنڈ مقید. مطلق کیا ہو گیا ایبسلیوٹ کوئی چیز ہوگا. ٹھیک ہے. بولتا ہے اچھ حکم مطلق اچھ حکم اچھ کنفائنڈ حکم کیا اچھ مطلقاً ان دا ایبسلیوٹ ٹرم چاہتیوان رولنگ بیان کرنا. ٹھیک ہے. مطلق ہو گیا ایبسلیوٹ اور مقید ہو گیا کیا کنفائنڈ. اگر میں بولوں گا داربنی داربا مارا نی مجھے بلال بلال نے دربن مارا. بلال بیٹ میا بیٹنگ بلال نے مجھے مارا. اگر میں طے بولتا داربنی مارا مجھے بلال بلال نے چلتا. آپ نے کہا داربنی بلال دربن مجھے بلال نے مارا مارا. تو المفعول المطلق کیا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں مفعول المطلق. اس دربن کو از اے مصدر یہ ہوتا ہے مصدر آف ورب. ورب کا مصدر. ضربہ کا مصدر کیا ہوتا ہے دربن یعنی کہ مارنا. اس کو بولتے ہیں مصدر جیرنڈ اس کو بولتے ہیں نا انگلش میں. جیرنڈ یا اوریجنل بولتے ہیں یا وربل ناؤن بولتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دا ورب occurring in the sentence used along with the verb for the sake of emphasis. for the sake of emphasis تاکید بیان کرنے کے لیے ایسا کرتے ہیں. ضربنی بلال ضربن مجھے مارا بلال نے ضرب. تاکید کے لیے ہم نے استعمال کیا المفعول المطلق. اٹ از آلویز منصوب. یہ ہمیشہ منصوب آتا ہے. یہ ہمیشہ منصوب آتا ہے. اصلی مفعول کے تمام اقسام منصوب آ جاتے ہیں. مفعول بھی ہو گیا آبجیکٹ منصوب. مفعول فی ہو گیا ظرف منصوب. اور مفعول المطلق یہ منصوب. اور بھی ہوتے ہیں مفعول معه ہوتا ہے اور بھی ہوتی ہے بہت ساری چیزیں. بڑے دروس میں بھی تھرڈ پارٹ میں المفعول المطلق
فور यूज ऑफ मफूल मुतलक। अब यहाँ पे चार चीज़ों के लिए हम करते इस्तेमाल अल मफूल मुतलक को, लिताकीद अल माना, माना की ताकीद के लिए, टू एम्फेसाइज द मीनिंग, ठीक है। जैसे अल्लाह ताला फरमाता है कुरान के अंदर, वकल्लम अल्लाह मूसा, अल्लाह ताला ने कलाम किया मूसा के साथ, तकलीमा, कलाम ही किया, डायरेक्टली। एंड अल्लाह स्पोक टू मूसा तकलीमा, डायरेक्टली। अब पता चला मुअतज़िला जो जहमिया है, मुअतज़िला है, बोलते हैं कि अल्लाह ताला कलाम नहीं करता है, इंसान करता है कलाम, खुदा कलाम नहीं कर सकता है, खुदा कलाम ही नहीं करता है। वो कुफार है, क्या है वो? कुफार। क्योंकि अल्लाह ताला क्या है? कलीम, अल्लाह ताला क्या है? कलाम करने वाला अल्लाह ताला है। तो कलाम रब की सिफत है, रब कलाम करता है, लेकिन वो हरगिज़ मखलूक के कलाम से मुशाबहत नहीं रखता है। जिसने कहा कलामुल्लाह, खुदा, खुदा का जो कलाम वो रखता है मुशाबहत मखलूक के साथ, वो काफिर है। वो क्या है? काफिर। कुरान भी क्या है? अल्लाह ताला का कलाम। तो ये नहीं रखता है मुशाबहत मखलूक के कलाम के साथ। जिसने कहा कि ये कौल कौल बशर है, ये इंसान का कलाम है, वो काफिर है, वो मुसलमान नहीं है, वो काफिर है। तो अल्लाह ताला ने कलाम किया है। अब कुरान दलील यहाँ पे है इसमें कि वकल्लम मूसा, कलाम किया अल्लाह ताला ने मूसा के साथ। अब कोई बोलता नहीं कलाम नहीं किया होगा, बस ये मेटाफोरिकल सेंस में यहाँ लिखा गया है, मजाजन यहाँ पे लिखा गया है। हकीकी माना इसका ये नहीं होता है। लेकिन रब ने साथ में इस्तेमाल किया तकलीमा, कलाम ही किया है। तो वहाँ पे अल मफ़ऊल मुतलक को भी इस्तेमाल किया गया है, ताकि बातिल फ़िरके जो है, जैसे मुअतज़िला है, जहमी है, बाकी जो ग्रुप है, उनको उनको बोलते, वो बोलते हैं तो हम रैशनलिस्ट से, क्या बोलते हैं? हम रैशनलिस्ट से। हालांकि रैशनैलिटी है ही नहीं। वो बोलते हैं कि ये सब जो है ना, मतलब देखिए, वो बोलते हैं सुनना, देखना, मोहब्बत करना, ये सब बंदों की सिफात है, खुदा ऐसा नहीं हो सकता है। खुदा सुनता ही नहीं है, वो देखता ही नहीं है, वो मोहब्बत ही नहीं करता है। वो समझते हैं दिमाग वाले, हम खुदा की शान बयान करते हैं, हम खुदा की तंजीह बयान करते हैं इस चीज़ से। हम खुदा को बोलते हैं मुनज़्ज़ह और पाक ऐबों से, लेकिन ऐसा है ही नहीं। क्योंकि और आपने खुद बयान किया अपने बारे में ये चीज़ कि वो समी है, वो बसीर है, वो अलीम है, वो जानने वाला है। अब मखलूक जैसा नहीं है वो, तो पता ही है, क्योंकि रब का सुनना, मखलूक का सुनना, इसमें आसमान ज़मीन का फ़र्क है। उससे भी ज़्यादा फ़र्क इसमें है। लई से कमी थ्री शयून, उस जैसा कोई भी नहीं है। क्या फरमाया आपने? उस जैसा कोई भी नहीं है। लेकिन आपने साथ में फरमाया वो समी अल बसीर, वो हर चीज़ सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह सब, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। आपको सवाल है कोई? एक मिनट में आपको म्यूट खोलूंगा। आपको सवाल होगा तो आप सवाल कर सकते हैं। बताइए आप सवाल, मैंने म्यूट खोला आपको। यहाँ पे सवाल उठ सकता है इंसान को अकीदे के मसाइल में, तो सवाल कर सकते हैं आप। सवाल है किसी को कुछ? नहीं, यहाँ पे सवाल उठते हैं इंसान को। अकीदा पढ़ना चाहिए, अच्छे से डीपली पढ़ना चाहिए। अकीदा सब बुनियाद होती है अकीदे पे ही सब कुछ। अकीदे तहावियाँ पढ़नी चाहिए, वास्तियाँ पढ़नी चाहिए अच्छे से, उनके शुरुआत पढ़नी चाहिए। लेकिन पहले पढ़ना है बेसिक से ही, तब जाना है उसके बाद। इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे, मुझे लगता है वो सब। ये आपको समझ आ गया मैंने क्या कहा आपको? थोड़ा सा समझना अच्छे से। मतलब उनने कहा कि वो बोलते हैं हम रैशनलिस्ट है, हम अकल परस्त है। हम बोलते हैं खुदा सुनता ही नहीं है, क्योंकि ये मखलूक सुनते हैं, क्योंकि मखलूक सुनते हैं। लेकिन उनने दिया ना मिसाल खुदा को मखलूक के साथ, वही ने गलती की, क्योंकि वो खुद मखलूक है, उन्हें सिर्फ मखलूक का मुशाहिदा किया है। वो गए शिकार एंथ्रोपोमॉर्फिज्म के एक हिसाब से। लेकिन वो समझते नहीं है। या वो समझ आ गया हुआ है ना? जैसे अल्लाह ताला ने के बारे में कुरान में वज का जिक्र आ गया, फेस, कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। बाकी रहेगा अल्लाह ताला का वज, फेस। तर्जुमा करते फेस, या कुछ बोलते हैं वहां मुराद है ज़ात, उससे फेस से। क्योंकि अरब करते हैं ना वैसे इस्तेमाल। जैसे मैं आपको बताऊंगा किसी का नाम, आपको दिमाग में क्या आता है? उसकी शक्ल, उसका मुंह दिमाग में आता है, जहन है ना? जहन में क्या आता है? उसका शक्ल। तो उस लिहाज से, लेकिन अगर हम बोलेंगे वजह तक तर्जुमा करेंगे, कुल्लु मन अलैहा फ़ान, हर चीज़ फना हो जाएगी। व यबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, बाकी रहेगा अल्लाह ताला का वजह, चेहरा, जो इकराम वाला और जलाल वाला है, जो मेजेस्टी वाला है, ऑनर वाला है। तो अल्लाह ताला ने अपने बारे में वजह का जिक्र किया है कुरान में। अल्लाह ताला ने अपने बारे में आइन का जिक्र किया, आंख का, तजरीबी आयुनिना जज़ा लिमन कान कुफिर, वो हमारे सामने जारी होती थी। कौन? नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती हमारे सामने जारी हो रही थी। तो अल्लाह ताला ने अपने बारे में जो है जिक्र किया, किसके बारे में? आंख के बारे में। आंख। अब ऐसा नहीं कि वो इंसान जैसी आंख है, वो काफिर है वैसा इंसान जो बोलेगा उसमें प्यूपिल है, उसमें रेटिना है, उसमें एक्वस ह्यूमर है, उसमें विट्रस ह्यूमर है, उसमें रेटिना है, उसमें रॉड्स एंड कोन्स है। वो काफिर है वैसा इंसान जो ही बोलेगा। लेकिन आंख लफ्ज़ आ गए तो आंख ही तर्जुमा करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम खुद ब खुद लेंगे मेटाफोरिकल सेंस में इसके मीनिंग, तर्जुमा करेंगे नज़र, हाथ का तर्जुमा करेंगे कुदरत,
تبارک الذی بیدہ الملک، بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے. ترجمہ کریں گے جسے قدرت میں بادشاہت ہے، جیسے کیا ہے انہوں نے نا مودودی نے، مودودی صاحب نے یہی کیا ترجمہ، میٹافوریکل ترجمہ کیا، جو کہ صحیح نہیں ہے، جو کہ خلاف اہل سنہ والجماعہ کے عقیدے کے. انہیں یہ غلطی ہے جو بولتے ہیں نا تفسیر نہیں پڑھنی چاہیے ان کی. وہ کیوں بولتے ہیں ایسا؟ کیونکہ انہیں یہ غلطیاں کی، انہیں لیا ہے میٹافوریکل میننگ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا ان جگہوں پہ. آپ سمجھے؟ جس قرآن کی آیت ہے وجاء ربک والملک صفا صفا، آپ کا رب آئے گا اور فرشتے آئیں گے صف در صف. یہ قرآن کی آیت ہے. اب مودودی صاحب نے لکھا ہے وہاں پہ رب کی رحمت آ جائے گی، ایسا کچھ لکھا ہے انہوں نے وہاں پہ، آپ وہ پڑھ سکتے ہو تفسیر قرآن سے. تو وہی مسئلہ ہے، ان نے میٹافوریکل سینس میننگ لیا ہے. جیسے قرآن کی آیت ہے یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، جس دن پنڈلی سے کشف کر دیا جائے گا. پنڈلی بولتے کس کو؟ ساق. ساق ہو گیا پنڈلی. شن شن مطلب نی ٹو اینکل تک جو ہوتی ہے ٹانگ، اس کو بولتے ہیں شن. قرآن میں رب کے بارے میں شن کا لفظ بھی آ گیا ہے. یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، سورہ قلم میں آ گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ اس دن کشف کرے گا اپنی پنڈلی سے، وہ ظاہر ہو جائے گی تو سب گر جائیں گے سجدے کے اندر. تو رب نے اپنے بارے میں پنڈلی کا ذکر کیا ہے. آپ کوئی بولے گا وہ پنڈلی انسان جیسی پنڈلی، اس میں دو ہڈیاں ہیں، وہ کیا ہوتا ہے اس میں ریڈیس کچھ ہوتے ہیں دو ہڈیاں اس میں، انسان جیسی ہڈی ہے وہ برابر. وہ تو کافر ہی ہے، پتہ ہی ہے. لیکن لفظ کیا آ گیا؟ ساق، پنڈلی. تو ہم ترجمہ کیا کریں گے؟ پنڈلی ہی ترجمہ یہی کریں گے، میٹافوریکل سینس میں خود مطلب نہیں لیں گے. یہ مطلب یہ مسئلہ ہوتا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کے بارے میں آ گیا ذکر کس کا؟ وجہ کا تو آ گیا ہی ہے، ساق پنڈلی کا آ گیا ہے، ہاتھوں کا بھی آ گیا ہے نا، ہاتھ کا. ید اللہ مغلولہ غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا بل یداہ مبسوطتان ينفق کیف یشاء. یہودی بولتے ہیں کہ رب کے جو ہاتھ ہے وہ بند ہے، وہ خرچ کچھ نہیں کرتے اللہ تعالیٰ. وہ بولتے ہیں ہمیں تم قربانی کرو، رب نعوذ باللہ غریب ہے، فقیر ہے، نعوذ باللہ. ان کا عقیدہ ہی تھا. اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، اس کے ہاتھ کھلے بل یداہ مبسوطتان. تو ید کا لفظ آ گیا ہے. یا والسماوات مطویات بیمینہ، جو زمین و آسمان ہوں گے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں فولڈ ہوں گے قیامت کے دن. اب ترجمہ کیا کروں میں؟ ہاتھ ہی. لیکن ایسا ہاتھ نہیں ہے، وہ کافر ہے جو بولے گا ایسا ہاتھ ہے یہ. ٹھیک ہے، وہ کافر ہے. کوئی بولے گا کرسی زیادہ کا عرش ہے، وہ کرسی جیسا ہے، وہ بھی کافر ہے. جیسے انسان کرسی ہوتی ہے، چار ٹانگیں ہوتی ہے اس کی، وہ کافر ہے. کیونکہ وہ تشبیہ دے رہا ہے خالق کی مخلوق کے ساتھ. وہی تو شرک ہے، وہی تو کفر ہے. اچھا میں کیا بول رہا تھا، میں بھول گیا اپنی بات. تھوڑی امپورٹنٹ چیز ہے یہ، سمجھنی چاہیے، یہ بھول جاتا ہے یہاں پہ. کیا بول رہا تھا آپ کو؟ جیسے نا یہ آپ نے سنا ہے محمد حجاب کا؟ محمد حجاب ہے نا، محمد حجاب. وہ بولتے ہیں کہ سلفی جو ہے بڑی بڑی بیئرڈ والے سلفی، وہ بولتے ہیں کہ اللہ ہیز اے شن اینڈ ہی ہیز ہینڈس اینڈ ہی ہیز آئیز. وہ بولتا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے ایسے بولنا. وہ بھی ایک حساب سے ٹھیک بولتا ہے اپنے حساب سے، مطلب وہ بولتا ہے کہ یہ انسان جیسے نہیں بولنا ہے، جیسے انسان کو ہاتھ ہے، پاؤں میں ٹانگے، ایسا نہیں. یہ الفاظ قرآن میں آ گئے، اور آپ کے ساق کے بارے میں آ گیا ہے، ید کے بارے میں آ گیا، ہینڈ کے بارے میں آ گیا، فیس کے بارے میں آ گیا، یا حدیث میں آ گیا اصابع کے بارے میں، فنگرز کے بارے میں آ گیا. ان قلوب العباد کیا ہے وہ حدیث میں کیا آ گیا کہ جو بندوں کے دل ہوتے ہیں نا وہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے انگلیوں کے درمیان میں. یہ صحیح روایت ہے، جہاں سے وہ چاہتے ہیں وہاں سے پھیر دیتا ہے بندوں کے دلوں کو. اب علماء کرتے تھے احتیاط اس ٹائم پہ اپنی انگلیاں دکھانے سے، تاکہ وہ ذہن میں کیفیت نہ بنا لے ایسی انگلیاں ہیں، نعوذ باللہ. اتنا خیال رکھنا ہے اس چیز میں. تو جو رب نے اپنے بارے میں صفات بیان کی ہمیں ماننے ہو، لیکن بغیر تمثیل، مثال بیان نہیں کرنی ہے، بغیر تشبیہ، مشابہت نہیں دینی مخلوق کے ساتھ، بغیر تکییف، کیفیت بیان نہیں کرنی ہے، ہاؤنس کیسے، وہ بیان نہیں کرنا ہے. بغیر تفویض، یہ نہیں بولنا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں اس کا مطلب، اللہ تعالیٰ ہی مطلب جانتا ہے اس کا، یہ بھی نہیں. اس کو بولتے ہیں تفویض. نہ کرنا ہے تعطیل، انکار ہی کر دیں گے، پورا مانیں گے ہی نہیں اس کو. یہ سب نہیں کرنا ہے اسماء و صفات میں. یہ اگر آپ کو پڑھنا ہوگا نا اچھے سے یہ، تو میں نے یہ پڑھایا تھا اس میں توحید کلاس جو ہمیں ہوتی تھی نا، توحید کلاس مانیے لگ بھگ اس میں شاید 8 ویڈیو ہے، وہ میں نے اس میں پڑھا تھا اس میں کورس میں. تو آپ دیکھ سکتے یوٹیوب چینل سے بھی، کہ یہاں پہ ٹاپک ہے ہی نہیں والا. لیکن یہ ضروری میں بولتا ہوں، میں سوچتا ہوں یہ ضروری ہے ٹاپکس کی پتہ ہونی چاہیے کم سے کم انسان کو. ٹو ایمفیسائز اے میننگ، میننگ کو ایمفیسائز کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں استعمال؟ المفعول المطلق. المفعول المطلق لبیان العدد، عدد بیان کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں استعمال؟ مفعول المطلق. ٹو اسپیسیفائی دا نمبر. جیسے یہاں پہ اس نے لکھا ہے تو بھی الکتاب، کتاب، کتاب کی کتاب پرنٹ کی گئی. ٹھیک ہے. تبعتین، 2 مرتبہ. ٹھیک ہے. تو تبعتین یہاں پہ کیا ہے؟ مفعول مطلق. اسے ہم نے کیا استعمال کس لیے؟ ٹو اسپیسیفائی نمبر. تبعتین، دو پرنٹ اس کے ہو گئے. ٹھیک ہے. یا لبیان النوع، لبیان النوع،
टाइप बयान करने के लिए, नो बोलते किस्म को, टू स्पेसिफाई द टाइप ऑफ एक्शन, कैसा एक्शन हो गया था. फॉर एग्जाम्पल, मात मौत शुहदाई, ही डाइड द डेथ ऑफ मार्टियर्स, वो मर गया शहीदों की मौत. मर तो गया, मात, कैसे मर गया, मौत शुहदा. तो यहाँ पे लिबयान नो, यहाँ पे आ गया क्या, المفعول المطلق, टू स्पेसिफाई द टाइप ऑफ एक्शन, कि मर तो गया लेकिन कैसे मर गया है, मौत शुहदा. तो फिर से आ गया मौत, इसको बोलते हैं लिबयान नो. यहाँ पे हमने इस्तेमाल किया المفعول المطلق لبيان النوع. الرابع المفعول المطلق لبيان المصدر. المفعول المطلق المصدر النائب عن فعله. ऐसा मस्दर जो फ़िल के बदले में नाइब बन जाएगा, सब्स्टिट्यूट बन जाएगा. बोलते हैं नाइब सदर, नाइब सदर, ये नाइब सदर है, वाइस प्रेसिडेंट इसको बोलते हैं ना, नाइब सदर. तो मसला ये है कि नाइब फाइल से बोलते हैं, नाइब फाइल बोलते हैं किसको, जो आता है इसके बाद, फ़ेल मजहूल के बाद है ना. कुतिबा अलैकुम सियामु, नाइब फाइल के सियामु, मरफू आता है वो. कुतिबा क्या है, फ़ेल मजहूल, फ़ुइला के वजन पे जो आता है. अगर आपको ये पता नहीं है ये चीज़ भी नहीं, तो आप पढ़ेंगे कहाँ से, तमिल तरफ से, वहाँ पढ़ा था हमने, तमिल तरफ में शायद 5 वीडियो में पढ़ा था हमने सब कुछ. المصدر النائب عن فعلی, ऐसा मصدر जो फ़िल के बदले में आ जाता है, एज ए सब्स्टिट्यूट फॉर वर्ब, जैसे शुक्रन. ठीक है, आई थैंक यू, आई थैंक यू, मैं तुम्हें शुक्रिया करता हूँ. هذا मصدر इज अ सब्स्टिट्यूट फॉर द वर्ब अशकुरु. असली क्या था, ये अशकुरु, आई थैंक यू, ये क्या था, वर्ब. अब बोलते हैं हम सीधे शुक्रन, आई थैंक यू, मतलब उसका भी होता है ये शुक्रन, आई थैंक यू. तो यहाँ पे हमने, यहाँ मसला क्या हो गया, हेर मस्दर इज सब्स्टिट्यूट, यहाँ पे मस्दर आ गया सब्स्टिट्यूट, यहाँ पे मस्दर आ गया सब्स्टिट्यूट फॉर द वर्ब, वर्ब के बदले में अशकुर, वो आ गया ही नहीं, विच इज ओमिटेड. यहाँ पे वर्ब को हमने ओमिट किया है, क्योंकि असलन ये क्या था, अशकुरु शुक्रन, मैं करता हूँ शुक्र, शुक्र, मैं करता हूँ शुक्र, इन शॉर्ट. तो लेकिन यहाँ पे वो आ गया ही नहीं. तो ऐसे भी होता है इस्तेमाल क्या, अल मफऊल मुतलक. कल्पिट हो सकता है, बहुत ज़्यादा कल्पिट, तो आप टेंशन मत लीजिए, मुझे ख़त्म करना है ना ये सारा कोर्स, ये नोट्स का. 171 पेज नंबर हो गया इसका, यहाँ पे देखिए आप, 195 तक उसको करना है. कितने होंगे पेज इसके, थोड़ी सी ये, 15 पेज तक होंगे बस. 89 तक, 25 पेज तक लगभग हो जाएंगे इसको, 25 नहीं, 24 पेज तक. उसके बाद देखिए आप, डेप्यूटीज ऑफ मस्तर, मस्तर के डेप्यूटीज आ जाते हैं. मस्तर मा नाब अनिल मस्तर, जो मस्तर के बदले में आ जाते हैं, जो मस्तर के बदले में आ जाते हैं, मा नाब अनिल मस्तर. द फॉलोइंग वर्ड्स डेप्यूटाइज फॉर मस्तर एंड देयर फॉर मंसूब आ जाते हैं वो, एंड आर ग्रामेटिकली रिगार्डेड एज अल मफऊल मुतलक. ठीक है, देखिए, كل وبعض وأي ومضافة إلى المصدر. كل हो गया everyone, कोई, हर कोई. بعض हो गया कोई ना कोई, بعض, someone या समथिंग. अय्यू क्या हो गया, कौन सा, विच वन. मुजाफत इला ज़मीर, वो बन सकते हैं मुजाफ इला मस्दर, वो बन सकते हैं मुजाफ किसी मस्दर की तरफ. फॉर एग्जांपल हम बताएंगे, आरिफुहु, आई नो हिम, मुझे मारिफत है उसकी. आरिफुहु, मैं जानता हूँ उसको. कुल अल मारिफत, अच्छे से. आई नो हिम फुल वेल. कुल अल मारिफत, मुझे उसके बारे में पूरी मारिफत है. तो यहाँ पे कुल आ गया ना, कुल देखिए, वो क्या गया, मुजाफ. कुल अल मारिफत, ये क्या गया, मुजाफ नहीं, मजरूर. मुज़ाफ़ इलल मस्दर, या गया मुज़ाफ़ मस्दर की ओर, मारिफा क्या है, मस्दर. अरफ़ यारिफु, मारिफा, हो गया जानना. ऐसी फजलिदूहुम, उनको तुम मार दो, उनको तुम कोड़े मार दो. ثمانين जल्दतन, 80 कोड़े, 80 स्ट्राइप्स, उनको तुम मार दो. उनको तुम मार दो कितने, 80 स्ट्राइप्स. तो यहाँ पे क्या गया, 80, 80 आ गया ना. अददुहु, इसने बयान किया अदद, यानी कि यहाँ पे अदद के हिसाब से आ गया कौन, यहाँ पे इसने अदद बयान किया किसने, المفعول المطلق नहीं, क्योंकि कुल्ला यहाँ पे क्या है, मफूल मुतलक. ثمانية में क्या है, मफूल मुतलक. थोड़ा हाई लेवल ग्रामर है कि ये जिसने नहीं पढ़ा होगा दुरूस वूरूस, वो चल डर रहा होगा इस टाइम पे, लेकिन कोई ना कोई करता है फिर भी कोशिश, वो रहता है फिर भी क्लास में ही. अच्छी बात है इंशाल्लाह. मैंने खुद किया था ऐसा, मतलब जब मैं था ना, अरे में था मैं बहुत कच्चा, मैं पढ़ता था यहाँ से दुरूस पार्ट 2, शायद पार्ट 2 का आधा ही पढ़ा था अभी. मैं पढ़ता था उस टाइम पे ही क्या, ये आज रुमिया या नहवुल वाज़ेह, समझ आती नहीं थी उस टाइम पे कुछ, लेकिन मैं फिर बैठा था दर्स में, मैं बोलता कुछ ना कुछ तो समझ आ जाएगा ही. ये करना चाहिए इंसान को. लेकिन वैसे भी मैं कह रहा हूँ ना, कोई ये 52nd लेक्चर है यहाँ पे, इससे पहले आपने इतना सारा मिस किया है, क्योंकि अभी हम कहाँ पे, वहाँ पे 17 आज था, शायद 18 था आज. तो बीच में इतना हो गया है क्या मिस.
अब मैं कर रहा हूँ रिकॉर्ड सारा कोर्स, उसी लिए मैं पढ़ा रहा हूँ कि मैं तो खत्म हो जाएगा रमजान से पहले सब कुछ, ये तो फिर उसके बाद फिर हम पढ़ेंगे दूसरा कुछ चीज़। अच्छा, इस्मुल मसदर क्योंकि यहाँ पे 21 तक मैंने रिकॉर्ड किया है, 21 के बाद से मैंने रिकॉर्ड किया है यहाँ तक बराबर 52 तक, ये वाले। अभी हम कहाँ पे 17 पे, तो अभी बच गई 2 4 अरबी कोर्स में। अच्छा, इस्मुल मसदर, मसदर का नाम, इस पर लिखेंगे यहाँ से सिफत हूँ, देखिए सिफत हूँ कभी सिफत भी आ सकती है, ये कैसे देखिए, फ़हीम तो दर्स है, मैंने समझा दर्स को, आई अंडरस्टूड द लेसन जयीदन, वेरी वेल, ठीक है। तो फ़हीम तो दर्स फ़हमन जयीदन, असल में क्या था ये, फ़हीम तो दर्स, मैंने दर्स समझा, फ़हमन जयीदन, फ़हम उसका अच्छे से। अब बोलते खाली इतना ही, फ़हीम तो दर्स जयीदन, तो यहाँ पे जयीदन जो है वो सिफत आ रही है। एन एडजेक्टिव ऑफ द मस्दर विच इट सेल्फ इज ओमिटेड, यहाँ पे ये आ रहा है मस्दर का एडजेक्टिव, ये था ना फ़हमन मस्दर, मैं समझ रहा हूँ दर्स को, फहमन ये मजदर इसका आ गया। अब इसके बदले में इसकी नात क्या आ रही है, जयीदन, ठीक है। एक मिनट, एन एडजेक्टिव ऑफ द मस्दर, मस्दर का एडजेक्टिव, मैं सोचूंगा पहले, मुझे सोचना पड़ रहा है यहाँ पे थोड़ा सा। एन एडजेक्टिव ऑफ द मस्दर, मस्दर का एडजेक्टिव, मस्दर कौन है यहाँ पे, फहम, इसका एडजेक्टिव विच इट सेल्फ इज ओमिटेड, इसको हमने ओमिट कर दिया। अब इसकी नात आ रही है, ठीक, इसकी नात आ रही है क्या, जयीदन, अच्छे से, फ़हीम तो दर्स जयीदन। अब यहाँ पे हो गया सिफत बयान इसकी, अच्छे से समझा दर्स को हमने, तो फ़हीम फ़हमन काट दिया, जयीदन रख दिया, उसको बोलते हैं फुल मुतलक, वही बोल रहा है ये। इस्मुल मसदर, मसदर का नाम, ही स्पोक द ट्रुथ, कल्लमनी, उसने कलाम किया मुझसे, कल्लमनी, उसने कलाम किया मुझसे, कलामन शदीदन, शदीद कलाम, ही स्पोक टू मी हार्श वर्ड्स, कल्लमनी कलामन शदीदन। इसको बोलते इस्मुल मसदर, किसको, इस कलामन को, कल्लमनी, उसने कलाम किया मुझसे, कलामन शदीदन, शदीद कलाम, तो फिर से क्या कलाम, तो यहाँ पे इसको बोल देगा इस्मुल मसदर, मसदर का नाम। यह स्टार मार्क जहाँ पे लिखा है, इसने यहाँ पे लिखा है नीचे, सी सब्सिक्वेंट पेजेस फॉर मोर ऑफ ऑन दीज टॉपिक्स। देखिए इस्मुल इशारा क्या होता है, अतस्तकबिलुनी, क्या तुम मुझे इस्तकबाल करते हो, डू यू अकॉर्ड मी हादल इस्तकबाल, दिस काइंड ऑफ रिसेप्शन, क्या तुम्हें इस, तुम मुझे इतना इस्तकबाल, क्या तुम मुझे इस एतबार का इस्तकबाल करते हो, तस्तकबिलुनी हादल इस्तकबाल। तो यहाँ पे क्या है, इस्मुल इशारा, हादा, वो यहाँ पे क्या है इस्मुल इशारा, हादा, तो वो यहाँ पे क्या आ रहा है, मफूल मुतलक, वो यहाँ पे आ रहा है मफूल मुतलक, ठीक है। ऐसे ही देखिए, मसदरुहु मसदरु युलाक़ीहि फिल इश्तिक़ाक़, ऐसा मसदर जो इससे मिलेगा इश्तिक़ाक़ के अंदर, इश्तिक़ाक़ के अंदर, देखिए फॉर एग्जांपल, वतुहिब्बूनल माल, अल्लाह ताला फरमाता है कुरान सूरह फजर के अंदर, वतुहिब्बूनल माल, तुम मोहब्बत करते हो माल के साथ, हुब्बन जम्मा, अबाउंडिंग लव, तुम बहुत खतरनाक मोहब्बत करते हो माल के साथ। तो यहाँ पे बस तरू युलाकी ही फिर इश्तिकाक, यहाँ पे ना तुहिब, तुम मोहब्बत करते हो माल से, हुब्बन जमा, बहुत मोहब्बत, फिर से क्या मोहब्बत, हुब, हुब क्या है मजदर, मोहब्बत करना, हुब, तो मजदर युलाकी ही फिर इश्तिकाक। इश्तिकाक क्या होता है, मैं देखूंगा एक मिनट ना, मुझे समझ नहीं, इश्तिकाक हो गया शायद, हाँ, इश्तिकाक हो गया जो इससे निकला होगा, पता नहीं ये समझ तक है, ये चीज़ निकला हुआ है इससे, तो मजदर जो निकला हुआ है इससे ही, तो हिब्बन से निकला हुब्बन, समझ गए ये चीज़, वो ये बोल रहा है। द कॉन्जुगेट मजदर, द कॉन्जुगेट मजदर, उसके बाद नहीं कॉन्जुगेटिंग, कॉग्नेट, कॉग्नेट किसको बोलते हैं, शायद जो जुड़ा हो, कॉग्नेटिव बोलते हैं ना, कॉग्नेटिव दिमाग को, मतलब दिमाग की चीज़ों को कॉग्नेटिव है, मैं देखूंगा एक कॉग्नेट क्या होता है, कैसे इंग्लिश करते हैं। कॉग्नेट का मतलब होता है, हाँ, रिलेटेड या कनेक्टेड, रिलेटेड या कनेक्टेड, मतलब मजदर जो कनेक्टेड होगा, है ना, मजदर युलाकी फिर इश्तिकाक, जो निकलता होगा यहाँ से, मुश्तक होता होगा यहाँ से, देखिए तो हिब्बुन अल हुब्बन जमा, आप समझ रहे ये चीज़, हाँ इंशाल्लाह। अच्छा, ज़मीरुहु अल आइदु इलैहि, ज़मीन इसका, अल आइदु इलैहि, ए प्रोनाउन रेफरिंग टू द मस्दर, जो करता होगा रेफर मस्दर की ओर, ज़मीर, देखिए ऐसे, इज्तहद्दु, मैंने हार्ड वर्क की, मैंने इज्तिहाद किया, मैंने वर्क हार्ड किया, आई वर्कड हार्ड, इज्तहद्दु, इज्तिहादन, ऐसी हार्ड हार्ड वर्किंग, लम यज्तहिद हो गैरी, इन अ वे नो बडी एल्स डिड, जैसा किसने हार्ड वर्क नहीं किया उतना मैंने हार्ड वर्क किया, इज्तहद्दु, मैंने हार्ड वर्किंग किया, ठीक है, इज्तहद्दु इज्तिहादन लम यज्तहिद हो गैरी, मैंने ऐसी हार्ड वर्क की जैसी किसी ने हार्ड वर्क नहीं की,
لم یجتہدوا غیری، میرے بغیر ویسے کسی نے ہارڈ ورک ہی نہیں کی. اجتہد تو اجتہادن میں نے کیا ہارڈ ورک. تو یہاں پہ پھر سے کیا اجتہادن. لم یجتہد ہو، جیسی کسی نے نہیں کی محنت. اب یہ ہو کس کی اور آ رہا ہے؟ اس سے اجتہاد کی اور. تو یہاں پہ ضمیر آ رہی ہے، الضمیر العائد الیہ، پروناؤن ریفر ٹو دا مصدر. یا جو مصدر نہیں یہ اجتہاد مصدر ہے. اب یہاں پہ اس کی بھی ضمیر آ رہی ہے اس کی اور اشارہ کرنے کے لیے. اجتہاد تو اجتہاد میں نے اجتہاد کیا. لم یجتہد ہو، ویسا اجتہاد کسی نے نہیں کیا ہو، ٹھیک ہے، ویسی محنت کسی نے نہیں کی غیری، میرے سوا، میرے بغیر. ٹھیک ہے. ایسے ہی مرادف ہو، مرادف کو بولتے ہیں سینونیم کو، ایسے بولتے ہیں مترادفات. مترادفات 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 ہو گیا سینونیمس، سیم میننگ جن کا ہوتا ہے، سیم میننگ نہ جن کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لاؤ افیکشن کیا ہے سینونیمس جو ہوتا ہے استعمال، ویسے مثال کے طور پہ ان کو بولتے ہیں مترادفات. ٹھیک ہے. تو مترادف ہو کبھی مترادفات بھی آ سکتے ہیں. دیکھیں، عشت حیات سعیدۃ، آئی لیوڈ اے ہیپی لائف. عشت میں نے زندگی گزاری، حیات سعیدۃ ہیپی لائف. اب یہاں پہ کیا ہو گیا ہے؟ اچھا ٹھیک ٹھیک، یہاں پہ کیا مترادف. دیکھیں عشت یہ بن گیا عاشا یا عیش روٹ ورڈ سے. عاشا عاشا عاشو عاشت عاشتا عشنا، عشتا عشتما عشتم عشتی عشتما عشتنا عشتو عشنا. پتہ کار سا عش مطلب کیا تم زندہ رہو. عائشہ کیا ہو گیا عائشہ؟ عائشہ ہو گیا زندہ رہنے والی عورت عائشہ. تو عشت ہو گیا میں زندہ رہا، آئی لیوڈ میں رہا، حیاتن سعیدتن اچھی زندگی. اگر پھر سے زندگی تو حیات کیا ہے عائشہ کا، عیش کا، عیش کا حیات ہے سینونیم مترادف یا مرادف. تو کبھی سینونیم آف مصدر، کبھی آتا ہے سینونیم آف مصدر یہاں پہ. ٹھیک ہے. سعیدتن ہیپی لائف، سعید ہو گیا ہیپی سعید ہے. اس کے بعد دیکھیے اور دا کوگنیٹ مصدر، دا کوگنیٹ مصدر ایسا مصدر جو نکلتا ہوگا اس سے ہی کسی چیز سے ہی فعل سے ہی. دیکھیے مصدر یلاقی فی الاشتقاق. ٹھیک ہے. دیکھیے آپ اے کوگنیٹ مصدر از ون، اے کوگنیٹ مصدر از ون. یہاں پہ اتنا شور ہے، آپ نا سنتے ہی ہے اس مائک سے آپ کو آواز نہیں آتی ہے، ورنہ یہاں پہ اتنا شور ہے باہر سے، مجھے دماغ خراب ہو رہا ہے شور سے. لیکن یہاں تک آپ کو آواز نہیں آ رہی ہے شاید. آپ کو نہیں آواز آ رہی ہے؟ میں کہا تھا چیک بیچ میں آواز نہیں آتی ہے. A cognate masdar is one which is not the masdar of the verb used in the sentence. خدا اتنا شور. A cognate masdar is one which is not the masdar of the verb. ہمیں نہیں سراؤنڈنگ کا شور آ رہا ہے. شور آئے گا آپ کو؟ شور ہی نہیں آ رہا آپ کو؟ مجھے آ رہا ہے شور سا آ رہا ہے، ایسے پڑھا ہی نہیں پاتا ہوں اچھے سے. نہیں آ رہا ہے شور، نہیں آ رہا ہے، شور بند ہو گیا ہے. اچھا. A cognate masdar is one which is not the masdar of the verb. جو نہیں ہوتا ہے مصدر verb کا. ٹھیک ہے. Used in a sentence. خدا اتنا شور کرتے ہیں اللہ بس کلاس ہو گیا ختم ہے، ابھی 4 منٹ بچ گئے اس خالی. دیکھیے a cognate masdar is the one which is not the masdar of the verb used in the sentence. Instead, it's regarded related to the verb in its common root. Following the two situations, the following two situations apply. دیکھیے الفعل المصدر ثلاثي مزيد فيه، ثلاثي مجرد. الفعل المصدر کیا بول رہا ہے؟ دیکھیں گے کیا بول رہا ہے. وتحبون المال، تم محبت کرتے ہو مال کے ساتھ. بولا یہاں پہ اس کا روٹ ورڈ کیا اصلی میں روٹ ورڈ وہ ہے فارم فور جو نا افعل یفعل ہے. احب یحب وہ محبت کرتا ہے یا کرے گا، اس نے محبت کیا. احب یحب وہ محبت کرتا ہے یا کرے گا، یہ ماضی ہے یہ مضارع ہے. احباب اس کا مصدر آتا ہے، احباب ہو گیا محبت کرنا. اور یہاں پہ کیا ہے روٹ ورڈ ہا با اور با. دوسرا کیا حب یحب وہ بھی ہو گیا محبت کرنا، لیکن وہاں پہ آتا ہے مصدر حب، حب محبت کرنا. اور سیم کیا ہے یہاں پہ روٹ ہا با اور با. تو یہاں پہ تحبون کا جو آ گیا نا یہ اس مفعول المطلق وہ آ گیا حبن، وہ آ گیا اسی روٹ سے، وہی سمجھا رہا ہے یہاں پہ یہ چیز. یہ بہت خوشک ہے آپ کے لوگوں کا، بہت خوشک، میرے لیے بھی خوشک بن رہا ہے تھوڑا سا.
آپ کے لیے بھی خواہش ہوگا ہی ہوگا. اشتقاق کا ڈیریویشن، اشتقاق کا ڈیریویشن نکالنا کوئی چیز. لاقا یلاقی کس کو بولتے ہیں؟ میٹ کرنے کو، ہے نا، کوئی چیز ملاقات کرنے کو. اور کوگنیٹ کیا ہوتا ہے؟ ورڈ ریلیٹڈ ٹو اندر بائی کامن روٹ، اس کو بولتے ہیں کوگنیٹ، جو ریلیٹڈ ہوگا دوسرے کے ساتھ کامن روٹ کے ذریعے سے. اسی ہم بولتے ہیں مصدر یلاقی فی الاشتقاق. ایسا مصدر جو اسے ہوگا اٹیچ، اسے ملاقات کرتا ہوگا وہ اشتقاق کوگنیٹ کے اندر، یعنی کہ روٹ ورڈ وہاں پہ سیم ہوگا تو اسی اعتبار سے وہاں پہ نکلتا ہوگا کیا، اس کا بنتا ہوگا کیا، مفعول مطلق. جیسے یہاں بن گیا تحبون المال حبا جما، اینڈ یو لو ویلتھ ود این اباؤنڈنگ لو. اس کے بعد یہاں سے دیکھیے آپ، الفعل ثلاثی مزید فی، یعنی کہ تھری لیٹرڈ، مور دین تھری لیٹرڈ جہاں بھی ہوں گے ثلاثی ہے لیکن مزید فی ہی ہے. یعنی کہ بیس وہاں پہ تھری لیٹرڈ ہی ہے لیکن کچھ ایڈیشن ہو رہا ہے. جیسے یہاں پہ کیا ہو گیا ایڈیشن، یہاں پہ آ گیا تھا سامنے سے الف، اس کو بولتے ہیں ایڈیشن، اس کو بولتے ہیں ثلاثی مزید فی. مزید ایڈیشن ہوتا ہے کیا، روٹ کے خلاف ہوتا ہے ایڈیشن. یہ سب چیزیں الف سین تا حمزہ لام تا میم مونی. اب رکھیے یاد اسألتمونی، اسألتمونی، الف سین تا الف لام تا واو، یہ سب چیزیں نون یا اسألتمونی. ہے نا، ایک ناوی کو کہا گیا کہ وہ مزید کے جو زائد حروف ہے وہ کیا ہے. اس نے کہا اسألتمونی، تم مجھے کیا سوال کرتے ہو. اسألتمونی ہو گیا وہی، کیا تم مجھے سوال کرتے ہو. اس نے جواب ایسے دیا اسألتمونی. جی الف سین تا الف لام تا واو میم وہ سب ہوتے ہیں. ہے نا، آپ سوچیے دیکھیں، ہم بولتے ہیں غفار، مغفرت، استغفار، سب کے سب بن گیا غا فا اور را سے. الف ایڈ ہو رہا ہے، تا ایڈ ہو رہا ہے، سین ایڈ ہو رہا ہے، الف ایڈ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تشدید آ رہی ہے بیچ میں، اس کو بولتے ہیں کیا، ثلاثی مزید. المصدر ثلاثی مزید فیہ فرام ٹو ڈفرنٹ فارمس. کبھی آستا دیکھیے کیسے، اینڈ ڈیووٹ یور سیلف ٹو ہم ود کمپلیٹ ڈیووشن، جیسے قرآن کی آیت بھی ہے وتبتل الیہ، ڈیووٹ یور سیلف الیہ ٹو ہم، الیہ ٹو ہم تبتیلا ود کمپلیٹ ڈیووشن. اب دیکھیے آپ، اصل میں کیا ہے، تبتل یتبتل یہاں پہ آتا ہے اس کو، تبتل یتبتل، تبتل، تفعل یتفعل، تفعل فارم 5 کو بولتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اور تبتل یہاں پہ آتا ہے مصدر، ہے نا، تفعل کے وزن پہ. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ کیا ہے، روٹ ورڈ با تا اور لام. ٹھیک ہے، اور تبتیلا جو ہے نا وہ بن گیا کسے، بتلا یبتلو سے، فعل یفعلو سے، فارم 2 سے. اور یہاں پہ کہتے ہیں مصدر تفعیل، ہے نا. جیسے ہم بولیں گے درس یدرس مدرس مدرس، مدرس درس یدرس درس مدرس مدرس تدریس، علم يعلم علم، معلم معلم تعلیم. تو تبتیل تفعیل کے وزن پہ. یہاں بھی کیا سیم روٹ ورڈ با تا اور لام، تو وہی بول رہا ہے یہاں پہ ایسے آ گیا وہ تبتل الیہ تبتیلا. یہاں پہ الگ روٹ ہے، یہاں پہ الگ روٹ ہے، لیکن کامن روٹ سیم ہے. یعنی کہ با تا لام دونوں میں آ رہا ہے. اس کو کیا بولتے ہیں، المصدر یلاقی. یہ بہت ہائی لیول گرامر ہے میرے حساب سے، آپ کے لیے زیادہ ہائی لیول ہے. مصدر یلاقی فی الاشتقاق، لیکن مجھے اب کورس ختم کرنا ہے اس لیے ہم پڑھ رہے ہیں. یہ ختم ہونے والا ہے انشاءاللہ. اس میں اتنا نوٹس بچے خالی اب، کلاس بھی ہو گیا شاید. اتنا پڑھنا ہے ہمیں فی الحال، پڑھ پائیں گے شاید 10 دن تک پڑھ پائیں گے انشاءاللہ. یہ تھرڈ پارٹ کے رولز ہے، جو روز تھرڈ پارٹ کے رولز ہیں یہ سارے. یہ اتنے خوشک رولز ہیں لیکن اس نوٹس اچھے ہوتے ہیں، پھر بھی لگتے ہیں آسان کسی حد تک، کتاب سے لگتے ہیں اس سے